डेवलपमेंट की बात हो फैसल टाउन फेज 2 में तो बार बार जिक्र तस्करा चूंकि मॉडल ब्लॉक का आता है, हम कह रहे होते हैं कि ऑन ग्राउंड प्लॉट हैं। तो आज हमने सोचा कि ज़रा आपको बाकी एरियाज भी दिखाएं और आपको बताएं कि मामलात क्या हैं, कैसे हैं और इस वक्त हम किस एरिया के अंदर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सोहेल जाफरी फ्रॉम एजे मार्केटिंग एंड बिल्डर्स। एजे मार्केटिंग एंड बिल्डर्स रावलपिंडी इस्लामाबाद के डिफरेंट सेक्टर्स और खास तौर पर फैसल टाउन ग्रुप के प्रोजेक्ट्स यानी फैसल टाउन फेज 1, फैसल मार्गला सिटी इंक्लूडिंग V17 और फैसल हिल्स में प्रीमियम कंस्ट्रक्शन सर्विसेज दे रहे हैं। अगर आप भी अपने लिए ऐसा घर बनवाना चाहें दैट यू वुड एक्चुअली फॉल इन लव विद, तो हमारे दिए गए नंबर्स पर ज़रूर राब्ता करें। जनाब, मॉडल ब्लॉक के हवाले से बात हो रही थी और चूँकि मॉडल ब्लॉक माशाल्लाह हमारा हिट इतना हुआ है तो इस वजह से ना लोग शायद ये समझते हैं कि यार हमारी जो डेवलपमेंट की सारी तवज्जो शायद मॉडल ब्लॉक के ऊपर है। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस वक्त जनाब हम मौजूद हैं एजुकेशन सिटी और स्पोर्ट्स सिटी में से ये जो हमारा 180 फुट का बुलेवर्ड है, कि अब 180 फीट के इस रोड के लिए ना बुलेवर्ड के लफ्ज़ इस्तेमाल करना हमें थोड़ा सा वो समझ लें, हम कहते हैं यार इसको क्या बुलेवर्ड कहें, क्योंकि 350 फुट का मेन बुलेवर्ड है, उसके साथ 220 फुट का बुलेवर्ड है और दूसरी तरफ भी 220 फुट का बुलेवर्ड है। तो टेक्निकली पाकिस्तान का सबसे बड़ा रोड नेटवर्क जो किसी प्राइवेट सोसाइटी में क्या बल्कि गवर्नमेंट के लेवल पर भी हो वो मौजूद है फैसल टाउन फेज 2 में, यानी 790 फुट का बुलेवर्ड। तो इस वजह से जब हम 180 फीट की बात करते हैं तो साडा ना हुण दिल नहीं मानता बुलेवर्ड कहने नूं। यानी चौधरी अब्दुल मजीद साहब जो हैं वो गेम को उस लेवल के ऊपर ले गए हैं कि बहुत सी सोसाइटियों में 180 फुट का शायद सबसे बड़ा रोड भी नहीं होता। तो यहाँ पर 180 फुट के बारे में बात करें तो बुलेवर्ड कहने को दिल नहीं मान रहा। गेम फैसल टाउन फेज 2 में उस लेवल के ऊपर चौधरी अब्दुल मजीद साहब और फैसल टाउन ग्रुप ले गए हैं। 350 फुट का जो बुलेवर्ड है ना उसके ऊपर आप 707 बोइंग भी उतार सकते हैं, इतना बड़ा वो बुलेवर्ड है। तो इसलिए जनाब बड़े स्केल के ऊपर डेवलपमेंट हो रही है, क्योंकि ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा डेवलपर कर रहा है जिसका नाम है फैसल टाउन ग्रुप, जिसका नाम है चौधरी अब्दुल मजीद। तो डेवलपमेंट का जो काम है ना, लोगों को शायद ये लगता था कि यार सिर्फ ओ ब्लॉक के अंदर हो रहा है, बिकॉज ओ ब्लॉक के अंदर असल में लोगों का शायद इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ गया था, बिकॉज वो प्लॉट 20% डिस्काउंट पे मिल रहे थे। यानी एक्चुअल प्राइस उनकी ज़ाहिरी बात है वो 34,95,000 रुपये थी, लेकिन 20% डिस्काउंट क्योंकि हम फुल पेमेंट पे दे रहे थे तो वो मिल रहा था 27,90,000 में। तो उसकी वजह से लोगों का इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ गया, बिकॉज जब आपको ऐसी चीज़ मिल रही हो जिसको पहले काट दिया जाए, जिसको डेवलप पहले कर दिया जाए, उसके बाद दिया जाए, तो फिर लोगों का इंटरेस्ट बढ़ जाता है। तो हम उस बात को समझ सकते हैं। और उसके साथ साथ जो हमारा मॉडल ब्लॉक था उसमें ये भी सिचुएशन थी कि हम आपको आपकी मर्ज़ी का प्लॉट नंबर भी दिला रहे थे, जिसकी वजह से लोगों का वहाँ पर इंटरेस्ट बहुत बन गया। और यकीन करें जब हमने मॉडल ब्लॉक को ओपन किया तो मार्केट में राइट लेफ्ट हर तरफ चौंके सन्नाटा था। सोसाइटियों में डेडिकेटेड इंटरचेंज वाली सोसाइटियों में भी सन्नाटा था, उन सोसाइटियों में भी सन्नाटा था जो कि समझें कि पाकिस्तान के बहुत सारे बड़े शहरों में उनके बहुत बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। तो लोग ये सोच रहे थे कि यार ये कैसे फुल पेमेंट के ऊपर बेचेंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जिस दिन हमने मॉडल ब्लॉक की बुकिंग ओपन की तो यूं बुकिंग ओपन हुई और बिकती चली गई, जिसकी वजह से इस वक्त यकीन करें कि राइट लेफ्ट बहुत सारी सोसाइटियों का काम करने वाले जो लोग हैं उन्होंने उन सोसाइटियों का काम छोड़ के फैसल टाउन का रुख कर लिया। यही वजह है कि आपको हर बंदा फैसल टाउन फेज 2 का काम करता हुआ दिखाई दे रहा है, बिकॉज चल ये रहा है, बिक ये रहा है, बिकॉज फैसल टाउन फेज 2 एक रियलिटी है। तो आज जो आने का मकसद है इस साइड पे, एजुकेशन सिटी वाली साइड पे, स्पोर्ट्स सिटी वाली साइड पे, कि आपको हम दिखाएं कि भाई चूंकि हम मॉडल ब्लॉक बेच रहे हैं तो हमने यहाँ काम को अबैंडन नहीं किया। मैं आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ कि हमने इसको जोन्स के अंदर किया हुआ है डिवाइड। वो अलग जोन है, वो हमारा जोन 1 है, ये इसके अलावा हमारा जोन है। इसके अलावा हमारी जो मशीनरी है जो एफ ब्लॉक की साइड के ऊपर लगी हुई है, जो हमारी आर ब्लॉक के अंदर मनूवर कर रही है, के ब्लॉक के अंदर मनूवर कर रही है, वो और मशीनरी है। तो काम हर तरफ चल रहा है। हम उन लोगों की तरह नहीं हैं कि जो एरिया हमने बेचना हो सिर्फ वहीं पर मशीनरी डाल दें, सिर्फ वहीं पे काम करें और बाकी एरिया को छोड़ दें। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मशीनरी भी बहुत है, हमारे पास काम करने का जज्बा भी बहुत है
اور الحمدللہ ہمارے پاس کام کرنے کے لیے فنڈز بھی اویلیبل ہیں، کیونکہ چودھری عبد المجید صاحب نے اپنے کلائنٹس کے پیسوں سے ذاتی ایسٹس نہیں بنائے، کلائنٹ کے پیسوں سے ہیلی کاپٹرز نہیں لیے، کلائنٹ کے پیسوں سے انہوں نے اپنی ذاتی چیزیں نہیں کی۔ چودھری عبد المجید صاحب امانت سمجھتے ہیں کلائنٹس کے ممبرز کے پیسوں کو، اور اسی وجہ سے یہ پیسہ آپ کو سائٹ کے اوپر یوٹیلائز ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ جو پلاٹ 2.5 سال پہلے بکے تھے ان پلاٹوں والے ایریا پہ بھی کام ہو رہا ہے، اور جو پلاٹ اب بیچ رہے ہیں وہاں پر بھی کام ہو رہا ہے، بیکاز ایبلٹی، کیپیبلٹی، اور سب سے بڑھ کر جو بات ہے وہ ہے ڈیلیوری کی نیت۔ نیت صاف ہو تو الحمدللہ کام بنتے ہوئے آپ کو دکھائی دیتے ہیں۔ اور یہ جو میرے پیچھے آپ زمین دیکھ رہے ہیں، یہ اتنی زمین پہ کام ہوا سر، یہ ہزاروں ہا کنال زمین ہے، 1000 ہا کنال۔ آپ کا کنال کا اپنا پلاٹ ہو نا، تو جب اس میں بنیاد پہ کام کرنا پڑتا ہے نا تو لگ سمجھ جاتی ہے، جب اس کی آپ کو ایکسکیویشن کروانی پڑ جائے۔ تو 1000 ہا کنال زمین کو لیول کر دیا گیا ہے۔ امیجن کریں کہ کس سکیل کے اوپر یہاں پر کام ہوا ہے۔ تو فیصل ٹاؤن فیز 2 ایک بہت بڑی ریالٹی ہے، اور میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہ جو ایریا کٹ چکا ہے، اس کے 350 فٹ کے بولیورڈ کے اوپر ہمارے پاس آپ کے لیے آن گراؤنڈ کمرشل پلاٹ موجود ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ کمرشل پلاٹ نقشے کے اوپر ہیں، بھائی موقع پہ ہمارے ساتھ آئیں، وزٹ کریں، اپنا پلاٹ دیکھیں، اور پھر سلیکٹ کریں، اور پھر کہیں کہ جی یہ پلاٹ ہمیں چاہیے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ جس پلاٹ پہ آپ ہاتھ رکھیں گے آپ کو ایگزیکٹ وہی پلاٹ ہم دلائیں گے۔ یہ سچویشن ہے، ہمارے پاس آپ کے لیے 350 فٹ کے بولیورڈ کا کمرشل اویلیبل ہے۔ اور فیصل ٹاؤن فیز 2 کے کمرشل کے حوالے سے میں پھر سے بتاتا جاؤں آپ کو کہ وقت تو گزرا ہوا نہیں آتا، موقع آ جاتا ہے۔ تو یہ موقع بہت بڑا ہے جس کو آپ پہچانیں۔ آج سے تقریباً 6 سال پہلے اگر آپ نے فیصل ٹاؤن فیز 1 میں کمرشل انویسٹمنٹ کی اپرچونٹی کو مس کیا، جب وہاں پر 10 مرلہ کا کمرشل پلاٹ صرف 2.5 سے 3 کروڑ روپے کے اندر مل رہا تھا، وہ بھی انسٹالمنٹس کے اوپر، اور آج 6 سال بعد 25 سے 30 کروڑ کیش میں یہ کوانٹیفائبل فیکٹ ہے، آپ چیک کر لیجئے، کراس ویریفائی کر لیجئے، 25 سے 30 کروڑ روپے کیش میں وہ پلاٹ بک رہا ہے۔ تو اگر آپ وہ اپرچونٹی مس کر چکے ہیں تو فیصل ٹاؤن فیز 2 وہی اپرچونٹی دوبارہ سے آپ کو پریزنٹ کر رہا ہے۔ ہمارے پاس آپ کے لیے 350 فٹ کے مین بولیورڈ کے اوپر بھی کمرشلز ہیں، 220 فٹ کے بولیورڈ کے اوپر بھی کمرشلز ہیں، پھر جو ہمارا CBD سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ہے وہاں پر بھی آپ کے لیے کمرشل اویلیبل ہیں، اور CBD وہی ہے جس کے سینٹر میں انشاءاللہ تعالیٰ چودھری عبد المجید صاحب پاکستان کی ٹالسٹ بلڈنگ بنانے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس آپ کے لیے منی کمرشلز بھی اویلیبل ہیں۔ اگر آپ کا بجٹ ہے کہ آپ 34 لاکھ روپے صرف ڈاؤن پیمنٹ کرنا چاہیں تو 30/40 کا ہمارے پاس آپ کے لیے کمرشل اویلیبل ہے، آپ وہاں پر انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ ٹوٹل پرائس اس کی 1 کروڑ 34 لاکھ، صرف 34 لاکھ روپے سے آپ بکنگ کر سکتے ہیں۔ اور ایک بات بتاتا جاؤں، یہ جو 30/40 کے کمرشلز ہیں دے آر وینشنگ، لٹرلی دے آر وینشنگ، جتنی رفتار کے ساتھ بکنگ ہو رہی ہے، اور کارنر دے ہن لبیاں بھی نہیں ملتا۔ میں چونکہ آپ کو پتا نا اندر کے وچلے ذرائع سے خبر نکال کے لاتا ہوں، تو کارنر ملتا ہی نہیں ہے اس میں۔ تو جو چیزیں اس وقت آپ کے پاس اویلیبل ہیں، اس اپرچونٹی کو گریب کریں، ڈونٹ لیٹ اٹ گو، ڈونٹ لیٹ اٹ گو۔ آپ سائٹ وزٹ کریں ہمارے ساتھ، اینڈ دین یو وڈ فیل کہ یار یہ جس کنوکشن سے ہم بات کرتے ہیں، واٹس بیہائنڈ اٹ، دس کنوکشن از بیکڈ by the actual development that's going on a humongous scale on فیصل ٹاؤن فیز 2 سائٹ۔ تو موقع ہے بھائی صاحب، فیصل ٹاؤن فیز 1 میں اگر آپ 5 مرلہ کا ریزیڈینشیل پلاٹ اس وقت نہیں لے سکے جب چور صاحب نے آج سے 5 سال پہلے، تقریباً 6 سال پہلے نکالا تھا، صرف اور صرف 38 لاکھ روپے میں، اور آج 5-6 سال بعد وہ 1.25 کروڑ روپے میں آن کیش بک رہا ہے۔ تو اس وقت فیصل ٹاؤن فیز 2 میں ہم آپ کو 4 سال کی انسٹالمنٹس پہ صرف اور صرف 35 لاکھ روپے میں یہ پلاٹ دے رہے ہیں۔ اور اگر آپ آن گراؤنڈ ہمارے پاس تیار پلاٹ کی بات کریں تو ماڈل بلاک میں 27,90,000 روپے کے اندر دے رہے ہیں۔ تو یہ ونس ان اے لائف ٹائم اپرچونٹی ہے، ایسے موقع روز روز نہیں آتے۔ ایسے ڈیولپرز کے پروجیکٹس میں جن لوگوں نے پہلے انویسٹمنٹس کی، آج انہوں نے اپنی ان انویسٹمنٹس کو ان کیش ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہیں تو جناب ہمارے دیے گئے نمبرز پر ضرور رابطہ کریں۔ انشاءاللہ آپ کو ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔